अस्सलाम वालेकुम। आप इन तस्वीर को देखें, इनमें जितने भी परिंदे मुर्गियाँ इन्फेक्टेड हैं, ये सर्दियाँ, गर्मियाँ, ख़िज़ां तीनों मौसमों के अंदर आने वाली एक ही बीमारी से इन्फेक्टेड है, जिसे फाउल कॉलरा कहा जाता है। कौन सी बीमारी है, किस जरासीम की वजह से फैलती है और ये कितनी ख़तरनाक है, इसकी कितनी टाइप्स हैं, कितनी फॉर्म्स हैं और इनमें क्या क्या निशानियाँ हो सकती हैं, हमारा बर्ड इससे रिकवर होगा या नहीं होगा, अगर ये बीमारी आ जाएगी तो हम उसमें क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं और आने से पहले हम इसको कैसे बचा सकते हैं। सर्दियों के साथ इस बीमारी का क्या ताल्लुक़ है, इकोनॉमिकली यानी माशी तौर पे ये आपके चूज़े को, आपके परिंदे को कितना नुकसान पहुंचा सकती है। ये सारे सवालों के जवाब बिना किसी तमहीद के हम इस वीडियो के अंदर ढूंढेंगे और आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। मुकम्मल देखने का मैं इसलिए कहता हूँ कि मैं एक तरतीब से चलता हूँ। अभी आपको मैं बैक्टीरिया बताऊंगा, फिर मैं उसकी फॉर्म्स बताऊंगा, फिर मैं उसकी ट्रांसमिशन बताऊंगा, फिर अलामात बताऊंगा, फिर उसके बाद मेडिसिन बताऊंगा। आप में से बहुत से लोग बाद में क्वेश्चन ऐसे कर रहे होते हैं जो ऑलरेडी मैं वीडियो के अंदर बात कर चुका होता हूँ, लिहाजा आपने वीडियो को पूरा देखना है। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक करना है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। फाउल कॉलरा इंतहाई कॉन्टेजियस बीमारी है। कॉन्टेजियस हम कहते हैं मुतअद्दी, नज़ला जैसे है, मुझे जैसे ज़ुकाम है, एक बंदे को दूसरे बंदे को फौरी हो जाएगा। इसी तरह एक जानवर से, एक परिंदे से दूसरे परिंदे में ये फौरी से फौरी शिफ्ट होती है। इस बीमारी को कहते हैं कंटेजियस और ये जिस बैक्टीरिया की वजह से पैदा होती है उसे कहते हैं पास्चुरेला मल्टीसुडा। ये एक रॉड शेप ग्राम नेगेटिव नॉन स्पोर फार्मिंग बैक्टीरिया है। इस बैक्टीरिया के 16 सीरोटाइप्स हैं और ये दो तरह से बीमारियां पैदा करता है। एक इसकी एक्यूट फॉर्म है और एक इसकी क्रोनिक फॉर्म है। यानी कि एक्यूट फॉर्म से मुराद सेप्टिसिमिक फॉर्म है, जिसमें ये बैक्टीरिया ब्लड के अंदर चला जाता है और फिर ये पूरी बॉडी में फैल जाता है। और एक इसकी लोकलाइज है, जो कि आप तस्वीर के अंदर देख सके हैं कि या तो उसके वैटल्स सूज जाते हैं, कॉम सूज जाएगी, पाँव सूज जाएंगे, डिफरेंट हिस्से, वो आगे हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम इसकी एक्यूट फॉर्म को देखते हैं। एक्यूट फॉर्म के अंदर आप साइन और सिम्टम्स को देखें। इसमें फीवर होगा, रफल्ड फैदर होंगे यानी परिंदा बिल्कुल पर ढीले करके बैठ जाएगा, लेथार्जी थकावट होगी परिंदे को, एनोरेक्सिया लॉस ऑफ एपेटाइट भूख नहीं लगेगी, म्यूकॉइड डिस्चार्ज होगा, मुंह से अक्सर लोग शिकायत करते हैं मुंह से झाग गिर रही है, झाग गिरेगी, एक रेशा टाइप गिरना शुरू हो जाएगा मुंह से। ये एक बड़ा क्लियर साइन है इसकी एक्यूट फॉर्म का। रिस्पायरेटरी रेट इंक्रीज कर देगा, चूज़ा पैंटिंग करेगा मुंह खोल के या वक्फे फिर तेज़ सांस लेगा और इसकी स्किन साइनोसिस होना शुरू हो जाएगी स्किन के अंदर, यानी ब्लूइश पर्पल स्किन होना शुरू हो जाएगी, स्पेशली वेटल्स की, कॉम की। और इसमें एक और बड़ा क्लियर साइन होगा, वो ये कि डायरिया स्टार्ट होगा इसके अंदर। इसी वजह से इसको कॉलरा कहा जाता है, हैज़ा टाइप हो जाता है इसमें। और डायरिया शुरू होगा वाटरी, वाइटिश, लेकिन बाद में ये म्यूकस के साथ ग्रीनिश कलर का हो जाएगा। अगर ये वाले साइन और सिम्टम्स आएंगे तो आपको ये एक्यूट फॉर्म है। अब क्रोनिक फॉर्म के अंदर ये लोकलाइज्ड इन्फेक्शन है, किसी एक ख़ास हिस्से को जाकर डिस्टर्ब करेगी। अब इसमें स्वेलिंग और इन्फ्लेमेशन होगा या एब्सेस यानी रेशा बनेगा वेटल्स में, कॉम में, साइनसेस में, फुट पैड के अंदर, स्टर्नल बर्सा जो सीने की हड्डी होती है इसके अंदर, और लेग और जॉइंट्स स्वेल होना शुरू हो जाएंगे। कान के पास गड्ढा सा बन के उसमें रेशा बनना शुरू हो जाएगा और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता गर्दन टेढ़ी हो जाती है, राय नेक का इशू आ जाता है जिसे टॉर्टिकुलस कहते हैं। बाज़ औक़ात केसेस में ट्रेकियल डिस्चार्ज भी होता है, सांस लेने में मुश्किल पेश आती है और अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन भी होती है और ये बीमारी 3 से 4 हफ्ते तक रहती है। ठीक होने में इसको 3 से 4 हफ्ते लग जाते हैं। अब आ जाते हैं इसकी ट्रांसमिशन की तरफ। ट्रांसमिशन क्या है इसकी? डायरेक्ट में ये बर्ड टू बर्ड फैलती है और इनडायरेक्ट में ये चूहों के ज़रिए, बिल्ली और कुत्तों के ज़रिए, अगर उन्होंने किसी इन्फेक्टेड परिंदे को काटा था या उसको पंजा मारा था और जब वो किसी और हेल्दी बर्ड को उसके करीब जाएंगे, सलाइवा टच होगा या पंजों से ज़ख्म कर देंगे तो उसके अंदर भी ये बैक्टीरिया ट्रांसमिट हो जाता है। अगर फ्लॉक के अंदर आपने नए परिंदे आपने दाखिल किए हैं, अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि हमारा बिल्कुल पिंजरे के सारे परिंदे ठीक थे, लेकिन जैसे ही हम बाज़ार से नया परिंदा ला के हमने डाला है तो सारे बीमार हो गए। तो ये इस तरह से फैलती है। इसमें आपने ये करना होता है कि जो भी परिंदा लेके आते हैं, क्वारंटीन वर्ड का मतलब होता है 40 दिन, उसको कम से कम हफ्ता अलहदा रखें बाकियों से, ताकि इन्फेक्टेड परिंदा उसके साथ मिक्स ना हो जाए। जो म्यूकोज़ा होता है यानी इनकी जो सरफेस मेम्ब्रेन है, ये वहाँ जाके बैक्टीरिया लग जाता है और अगर बॉडी के अंदर कहीं कोई ज़ख़म है तो वहाँ से भी ये बॉडी के अंदर दाखिल हो जाता है। इसमें जो रिस्क फैक्टर हैं वो स्ट्रेस है, इन्वायरमेंट है, कोई इंजरी है। रिस्क फैक्टर से मुराद ये है
کہ کون کون سے عوامل اس کو پھیلانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اگر برڈ کو سٹریس ہوگا تب بھی آ سکتا ہے, امیون سسٹم لو ہو, کوئی وائلڈ برڈ ہو, چوہے وغیرہ ہوں, اس سے بھی آ سکتا ہے. انوائرمنٹ کے اندر یعنی آندھی وغیرہ آئی ہے تو اس نے بیکٹیریا ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کر دیا, اس کے ذریعے. کوئی کیریئر برڈ آ گیا آپ کے فلاک کے اندر, اس کے ذریعے. اگر نیوٹریشنل سٹریس تھا اس کے ذریعے, اور انجری کے ذریعے یہ باڈی کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. اوورآل سائنس کے اندر اگر آپ اوورآل سائنس دیکھیں, پرندے کو دیکھ کے آپ کو آئیڈیا ہو کہ اس کو فاؤل کالرا ہے, تو اس میں لیتھارجی, فیور, اینوریکسیا, رفلڈ فیدر, یلوش گرے ڈائریا آنا شروع ہو جائے گا, منہ سے ریشہ نکلنا شروع ہو جائے گا, رسپیریٹری انکریز ہوگا, لیمنس آنا شروع ہو جائے گی, اپر رسپیریٹری ٹریک انفیکشن کا مسئلہ ہوگا, ویٹلز, کوم, جوائنٹس, سٹرنل برسا, فٹ پیڈ اور کان کے قریب کا ایریا سویل ہو جائے گا, اس میں انفلیمیشن ہوگی اور اس میں پس بھرنا شروع ہو جائے گی. کوم اور ویٹلز کی جو سرفیس ہے وہ بھی ڈارک ہو جائے گی, بلوش پرپل ہونا شروع ہو جائے گی, ٹارٹیکلس ہوگا اینڈ والے کیسز کے اندر, اور اس کے بعد برڈ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. فاؤل کالرا کی ٹریٹمنٹ کو دیکھ لیتے ہیں. ٹریٹمنٹ میں پہلے سٹیپ جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ اپنے پرندے کو ICU میں شفٹ کرنا ہے. میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ آپ اپنے شیڈ کے اندر بھی ایک CP بناتے ہیں, کنٹرول شیڈ کے اندر تو ہم لوگ بناتے ہیں. گھر میں جنہوں نے مرغیاں رکھی ہیں وہ بھی ایک چھوٹا سا حصہ بنائیں علیحدہ سے, 2-3 پرندوں کے لیے جگہ بنا لیں. ICU بنائیں جس میں ہر ٹائم وہاں پہ پانی ہو, فیڈ ہو, ہوادار جگہ ہو, نہ زیادہ گرمی ہو نہ زیادہ سردی ہو. ICU میں آپ نے شفٹ کرنا ہے. اس کا مقصد بھی یہ ہوگا کہ وہ بیمار پرندہ دوسروں کو بیماری شفٹ نہیں کرے گا. بے شک آپ کو بیماری بعد میں پتہ چلے کہ کون سی ہے, جیسے کوئی پرندہ ڈھیلا ہوا ہے اس کو ICU میں شفٹ کر دیں. سیکنڈ سٹیپ ٹریٹمنٹ کا کیا ہے, آپ نے سب سے پہلے بخار ختم کرنا ہے. اینٹی پائریٹک ڈرگ دینی ہے, پیراسیٹامول. اگر سوزش ہے, کان ویٹل سوج گئے ہیں, پنجے سوج گئے ہیں, پھر آپ بروفن بھی ایڈ کریں گے. طریقہ کار یہ ہے کہ 4 گھنٹے کے لیے پیراسیٹامول ایڈ کر دیں, اگلے 4 گھنٹے کے لیے بروفن ایڈ کر دیں. دونوں کو اکٹھے نہیں دے سکتے. اب بخار کی وجہ سے, بیماری کی وجہ سے کھانا پینا اس نے چھوڑ دیا ہوگا, تو آپ نے ایسی چیزیں دینی ہیں جس سے اس کی بھوک بڑھے. جیسے کہ ایپلازائم سیرپ نہیں ملتا تو کیمازائم لے لیں, یا آپ کاربونیٹ مکسچر لے لیں. آپ سرکہ دے دیں. آپ سرکہ پانی میں تھوڑا سا پانی لیں چمچ کے اندر, اس کے اندر چند ڈراپ سرکے کے ڈالیں, ڈائریکٹ اس کو پلا دیں اس پرندے کو. یا آپ دہی استعمال کر لیں, تھوڑا سا دہی آدھا چمچ لے کے اس کو ڈائریکٹ کھلا دیں. ٹھیک ہے, اس سے اس کی بھوک بڑھے گی, وہ فیڈ کی طرف آئے گا. اگر آپ سیرپس دیں گے تو 1 ml 1 لیٹر پانی کے حساب سے پلائیں گے. اگر خود سے پانی نہیں پی رہا تو آپ سرنج کے ساتھ پلا دیں. تیسری چیز, آپ پرو بایوٹکس ایڈ کریں تاکہ اس کی گٹ, اب فیڈ تو اس نے کھا لی ہے, اب فیڈ باڈی میں انرجی بھی تو دے نا جا کے, ضائع نہ ہو. تو آپ نے پرو بایوٹکس دینے تاکہ گٹ ہیلتھ بہتر ہو. ڈائجسٹو سسٹم بہتر ہوگا تو وہ بھوک کی طرف خود بخود ہی آ جائے گا, کھانا پینا خود ہی کھانا شروع کر دے گا. تیسرا سٹیپ اب آتا ہے اینٹی بایوٹکس. اب آپ نے اینٹی بایوٹکس دینی ہے. اینٹی بایوٹکس میں اب میں آپ کو نا ان کی ڈوزیج اور طریقہ استعمال آپ سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں, آپ سکرین پہ دیکھیں. اینٹی بایوٹکس میں سب سے پہلے تو آپ آکسی ٹیٹرا سائیکلین دے سکتے ہیں, 5 ملی گرام پر kg دے سکتے ہیں. 12 سے 24 گھنٹے کی ڈوز ہے. اگر آپ نے انجیکٹ کرنا ہے تو سب کٹ لگے گی, یہ پٹھوں میں نہیں لگتی. یا آپ 2500 ملی گرام پر لیٹر دے دیں گے, یعنی کہ اگر 500 ml کا 500 ملی گرام کا کیپسول ہے تو آپ 5 کیپسول 1 لیٹر پانی کے اندر دیں گے. ٹھیک ہے, 1 لیٹر محلول بنا لیں گے دوائی کا, اس کو پھر 24 گھنٹے میں جتنا برڈ نے پانی پینا ہے اس کے اندر اس کو حل کر دیں گے. دوسرے نمبر پہ جو آپ ٹریٹمنٹ دے سکتے ہیں, اینٹی بایوٹک دے سکتے ہیں, وہ ہے نورفلاکساسین. 8 سے 10 ملی گرام پر kg دیں گے, 100 ملی گرام پر لیٹر دیں گے. یعنی اگر 500 ملی گرام کا اس کا ایک کیپسول ہے تو اس کا آپ چوتھا حصہ 1 لیٹر پانی میں آپ ڈالیں گے. ٹائلوسین کو آپ 50 ملی گرام پر لیٹر دیں گے. اگر آپ نے سلفا ڈرگز دینی ہے 0.1% آپ دیں گے سلفا کا, یعنی کہ 1 ml 1 لیٹر کے حساب سے آپ دیں گے پانی کے اندر. اسٹریپٹومائسین آپ دے سکتے ہیں اس میں 20 سے 50 ملی گرام پر kg بیٹ کے حساب سے. پینسلین دے سکتے ہیں 50,000 انٹرنیشنل یونٹ پر kg, یا اگر آپ نے پلانی ہے تو 1 سے 2 cc پر برڈ آپ پانی میں حل کریں گے یا اس کو ڈائریکٹ پلائیں گے. یہ اس کی ٹریٹمنٹ ہے. ٹریٹمنٹ میں آپ نے ان اینٹی بایوٹکس کو 5 سے 7 دن ریگولر استعمال کروانا ہے. تو استعمال ان میں سے کوئی بھی ایک اینٹی بایوٹک کر سکتے ہیں جو آپ ایزیلی آپ کو مل جائے. اب اس میں جو چیز آپ اکٹھی کر سکتے ہیں, نورفلاکساسین اور آکسی ٹیٹرا سائیکلین کو آپ اکٹھے دے سکتے ہیں. نورفلاکساسین کے ٹائلوسین کے ساتھ آپ اکٹھے دے سکتے ہیں. نورفلاکساسین اور سلفر ڈرگ کو آپ اکٹھا کر سکتے ہیں. بیماری کو بچانے کا طریقہ کار کیا ہے, ٹریٹمنٹ بھی ہم نے کر لی, سارا کچھ ہم نے دیکھ لیا. طریقہ یہ ہے, آپ نے سب سے پہلے چوہوں کو روکنا ہے, جو بلی اور کتے ہیں ان کو روکنا ہے. یہ جو اسٹرے برڈز ہوتے ہیں, وائلڈ برڈز آتے ہیں, ان کو روکنا ہے کیونکہ یہ کیریئرز ہوتے ہیں, یہ آپ کے شیڈ کے اندر بیماری لے کے آتے ہیں. پہلا سٹیپ. دوسرا سٹیپ, اگر آپ بازار سے کوئی جانور خریدتے ہیں, نیا جانور آپ اپنے
पिंजरे के अंदर शामिल कर रहे हैं तो आपने उसको पहले 7 दिन क्वारंटीन करना है, अलग रखना है, आईसीयू में रख दें ताकि पता चले वो बीमार तो नहीं है। आपके एक परिंदे को मसला है तो उसको फौरी आपने अलग कर देना है। चौथा, आपने वैक्सीन करनी है, फाउल कॉलरा की वैक्सीन मिलती है, आप वैक्सीनेशन करवा सकते। पाँचवा, बायोसिक्योरिटी का बहुत ख़ास ख्याल रखना है। तो दोस्तों ये वीडियो थी फाउल कॉलरा के बारे में। दूसरा ये प्रॉब्लम है सर्दियों का, वह बाकी मौसमों के अंदर भी ये आता है लेकिन सर्दियों की हम बात कर रहे हैं, सर्दियों में भी ये प्रॉब्लम आता है, बहुत ज़्यादा डेंजरस है, मॉर्टेलिटी हो सकती है आपके परिंदे की, लिहाजा आपने इन सारी चीज़ों को फॉलो करना है। अगर आप अभी यहाँ तक पहुँच गए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसके ऊपर कोई चीज़ खींच के मारें, सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक के बटन को प्रेस करें, अगर आप वीडियो आपको पसंद नहीं आई तो लाइक के बटन को 3 दफ़ा प्रेस कर दें। अगर आप मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, मेरा व्हाट्सएप का नंबर नीचे दिया जा रहा है, मुझे आप इस पर रब्ता कर सकते हैं। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाह रहे हैं तो मेरा पेड व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव डिस्कशन के लिए इसी चैनल के ऊपर हर इतवार को दोपहर 2 बजे मैं लाइव आता हूँ, मेरे से आप लाइव डिस्कशन कर सकते हैं। आप मुझे मेरे फेसबुक पेज के ऊपर भी फॉलो करें, पोल्ट्री विद डॉक्टर कामरान, फेसबुक के ऊपर भी ये वीडियोज़ अपलोड होती हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं डॉक्टर कामरान हैदर के नाम। अगर आप मुल्क से बाहर हैं और आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं, आप मुझसे कोई कंसल्टेशन लेना चाह रहे हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल रहा हूँ, patreon.com के ऊपर जाके जो स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं इनमें से कोई सब ये एक पैकेज सब्सक्राइब कर सकते हैं पर मंथ के हिसाब से। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।